नाजरीन, ये 15 अक्टूबर 1997 का जिक्र है जब नासा ने इटली और यूरोपियन स्पेस एजेंसी के साथ मिलकर एक खलाई मिशन कैसिनी भेजा। इस मिशन ने पहली बार सैटर्न के नॉर्थ पोल की तस्वीर भेजी जो कि हैरान कुन थी। इन तस्वीर में वाज़ेह देखा जा सकता है कि सैटर्न के नॉर्थ पोल पर एक हेक्सागोन शेप बनी हुई थी। सैटर्न पर ये शेप तभी देखी जा सकती थी जब कोई सैटर्न के ऊपर से गुजरे। हैरान कुन बात ये थी कि आज से 5000 साल पहले हमारी जमीन पर एक ऐसी सिविलाइजेशन आबाद थी जिसे सैटर्न पर मौजूद हेक्सागोन शेप के बारे में मालूम था। मुसलमानों की इल्हामी किताब कुरान पाक में हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का जिक्र मिलता है। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में इस्लामी तालीमात बताती हैं कि वो किसी और पैरेलल यूनिवर्स में चले गए थे। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में हिब्रू जबान में लिखा मवाद मिलता है जिसे द बुक ऑफ एनॉक कहा जाता है। इस किताब में लिखा है कि हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम सैटर्न के किसी चांद पर दूसरे सैयारों से आने वाली मखलूक के साथ कोई मीटिंग अटेंड करने जाते थे। इस पूरे मामले को समझने के लिए हमें ईरान के माजी में जाना पड़ेगा। ये 1849 का साल था जब माहिर आसार कदीमा हेनरी लायर्स ने अपनी टीम के साथ ईरान के कदीम खंडरात सिपर में खुदाई शुरू की। ये खंडरात किसी दौर में शानदार इलाके मेसोपोटामिया का हिस्सा हुआ करते थे। ये इलाका समर तहजीब की आमाजगा हुआ करता था। ये कौम अपनी इंजीनियरिंग और साइंटिफिक उलूम के लिहाज से अपने वक्त से बहुत आगे थी। खुदाई करने वाली टीम को उस वक्त बहुत खुशी हुई जब उन्होंने तकरीबन 20,000 से जायद मिट्टी की टैबलेट्स का एक वसी मजमुआ दरियाफ्त किया जो कि 5800 साल पुरानी कदीम सुमेरियन तहरीरों से भरी हुई थी। उस वक्त तारीखदानों को बेताबी से इंतजार था कि इन टैबलेट्स पर लिखी तहरीरों का तर्जुमा किया जाए। मौरखीन को उम्मीद थी कि इन टैबलेट्स पर लिखी तहरीरों से न सिर्फ सुमेरियन सिविलाइजेशन की तरक्की से पर्दा उठेगा बल्कि बहुत से सवालों के जवाब मिलेंगे जो कि आज भी पर्दाए राज में हैं। इन कदीम टैबलेट्स का तर्जुमा करने पर रिसर्चर्स को पता चला कि इन टैबलेट्स पर लिखी तहरीरें और जदीद दौर के साइंसी हकायक के माबैन एक हैरान कुन तालमेल पाया जाता है। इन टैबलेट्स पर लिखा था कि सुमेरियन की साइंसी तरक्की तब शुरू हुई जब उन्होंने आसमान से उतरने वाली मखलूकात से इल्म हासिल किया। आसमान से आने वाली इस मखलूक को सुमेरियन लैंग्वेज में एनुनाकी कहा जाता था। टैबलेट्स के मुताबिक एनुनाकी परों वाली मखलूक थी। इन कदीम टैबलेट्स में लिखा था कि एनुनाकी के कद 5 मीटर तक लंबे थे। ये 1000 साल तक जिंदा रहते थे। इस बात से पता चलता था कि जमीन पर किसी दूसरे सैयारे से कोई ऐसी मखलूक आती थी जो देखने में इंसानों जैसी थी लेकिन इंसानों से कहीं ज्यादा तरक्की याफ्ता थी। सुमेरियन टैबलेट्स के मुताबिक एनुनाकी के जमीन पर आने का बुनियादी मकसद सोना तलाश करना था। इस इंकशाफ के पीछे परेशान कुन सवाल ये था कि बेपनाह ताकत के मालिक एनुनाकी सोने जैसी धात में गहरी दिलचस्पी क्यों रखते थे। सवाल ये भी था कि इतनी बड़ी कायनात में उन्हें एक छोटे से सैयारे पर ही सोना तलाश करने क्यों आना था। हमारी कायनात में बहुत से खलाई अजसाम और सैयारे पाए जाते हैं जिन पर सोने की मिकदार जमीन से कहीं ज्यादा हो सकती है। अजरबैजान के स्कॉलर ज़करिया सिचिन ने पूरी तफसील से बताया कि एनुनाकी जमीन पर क्यों और कैसे आए। ज़करिया सिचिन का ख्याल है कि एनुनाकी दरअसल किसी दूसरे सैयारे की मखलूक थी जो इंसानों से कहीं ज्यादा तरक्की याफ्ता थी। मिस्र के पिरामिड्स को देखें तो इनमें हेलीकॉप्टर्स, हवाई जहाजों और खलाई जहाजों से मुशाबहत रखती मशीनों की तस्वीर मिलती हैं जो कि एक आला दर्जे की तहजीब की निशानदही करती हैं। सवाल ये है कि एनुनाकीज ने जमीन से सोना क्यों निकाला। कहा जाता है कि एनुनाकीज सोना एक कायनात से दूसरी कायनात में जाने के लिए बतौर फ्यूल इस्तेमाल करते थे। ज़करिया सिचिन के मुताबिक एनुनाकी का ताल्लुक प्लैनेट निबियोरो से था। दोस्तों, ये मैं आपको पार्ट 1 में पहले भी बता चुका हूँ। सवाल यह है कि हमारे निजाम शमसी में इस तरह का कोई सैयारा नहीं है। एक अंदाजा है कि ये सैयारा बहुत पहले तबाह हो चुका है और हमारे निजाम शमसी में मौजूद एस्ट्रॉइड बेल्ट दरअसल इसी सैयारे की बाकियात हैं। यही वो वक्त था जब अपने सैयारे की तबाही के बाद एनुनाकी जमीन पर आए और उन्होंने सोना बतौर फ्यूल इस्तेमाल किया और किसी और गैलेक्सी या कायनात की तरफ रवाना हो गए। एक ख्याल ये भी है कि एनुनाकीज ने जमीन से सोना और दीगर चीजें निकालकर अपने तबाहाल सैयारे को दोबारा बनाया और फिर पूरे सैयारे का मदार तब्दील करके उसे दूर ले गए। अब प्लैनेट निबिरो हर 36,000 साल के बाद जमीन के करीब तरीन आता है। अगरचे हमारे निजाम शमसी में अब तक निबिरो जैसा कोई सैयारा दरियाफ्त नहीं हुआ, लेकिन नासा के मुताबिक हमारे निजाम शमसी का सैयारा यूरेनस अपने मदार के एक खास मकाम पर थोड़ा सा लरसता है। नासा के साइंसदान जॉन एंडरसन का कहना है कि यूरेनस ऐसे मौके पर किसी ऐसे सैयारे के पास से गुजरता है जो अभी तक हम दरियाफ्त नहीं कर पाए। ऐन मुमकिन है ये गैर दरियाफ्त शुदा सैयारा निबिरू ही हो। मेसोपोटामिया के इलाके से माहिरीन को पत्थर से बनी ऐसी डिस्क्स मिली हैं जिनकी शक्ल हैरत अंगेज तौर पर उड़न तश्तरियों से मिलती है।
ناسا کا دعویٰ یہ ہے کہ ایسی پراسرار خلائی تشتریاں عرصے سے زمین کی فضا میں دیکھی جا رہی ہیں۔ اس ٹیبلٹ پر قدیم بادشاہ ہیمورابی کو دکھایا گیا ہے۔ ہیمورابی نے قدیم بیبلون پر حکومت کی، جو کہ میسوپوٹیمیا کا ہی حصہ تھا۔ آپ اس تختی پر غور کریں تو بادشاہ کے سامنے ایک دیوتا کو دکھایا گیا ہے، جس نے اپنے سر پر ایسا ہیلمٹ پہن رکھا ہے جیسا کہ آج کل کے جدید خلاباز پہنتے ہیں۔ میسوپوٹیمیا کی دیوی اشتر کے برلن مندر میں دیوی کی قدیم تصویر میں اسے جدید خلائی ہیلمٹ پہنے دکھایا گیا ہے۔ تصویر میں ہیلمٹ سے جڑے چشمے، ہیڈ فونز اور اینٹنا بھی نمایاں ہے۔ میسوپوٹیمیا کے قدیم شہر نینوے سے کھدائی کے دوران ماہرین آثار قدیمہ کو 2700 سال پرانی ایسی گولڈ ٹیبلٹ ملی ہے جس پر خلائی راستوں کے نقشے بنے ہوئے تھے۔ اس ٹیبلٹ کو سمجھنے کے لیے بے شمار زبانوں کے ماہرین سمیت خلائی علوم کے ماہر اور ریاضی دانوں کی خدمات حاصل کرنا پڑی۔ ان سب لوگوں کا متفقہ فیصلہ یہ تھا کہ یہ اینوناکی کے خلائی سفر کا نقشہ ہے۔ سومیرین ٹیبلٹس کے مطابق اینوناکی نے دریائے دجلہ اور فرات کے اوپر اپنا خلائی اسٹیشن بنا رکھا تھا۔ اس کے ذریعے وہ آسمان سے زمین پر اترتے تھے۔ دریائے فرات وہی دریا ہے جس کے بارے میں احادیث میں آتا ہے کہ یہ سدرۃ المنتہا کی جڑ سے نکلتا ہے۔ دریائے فرات دراصل کسی ورم ہول کے ذریعے زمین پر آتا ہے۔ دوستو، اگر آپ دریائے فرات پر ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو کامنٹ سیکشن میں دریائے فرات لکھ دیجیے گا۔ دوستو، اینوناکی ہمارے نظام شمسی میں موجود تمام سیاروں کو جانتے تھے۔ ہمارے نظام شمسی میں موجود یورینس 1781 میں دریافت ہوا اور پلوٹو 1930 میں دریافت ہوا۔ دوستو، یاد رہے کہ سومیرین کو یہ سب آج سے 4000 سال پہلے پتا تھا۔ یہ وہ وقت تھا جب ان کے پاس ٹیلیسکوپ نامی کسی چیز کا تصور بھی موجود نہیں تھا۔ اب سوال یہ ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام سیٹرن کے چاند پر کیا کرنے جاتے تھے اور اینوناکی کا حضرت ادریس علیہ السلام سے کیا تعلق تھا؟ آج سے 5000 سال پیچھے جائیں تو ہمیں دنیا کے تمام بڑے مذاہب میں ایسے ثبوت ملتے ہیں جس میں آسمان سے زمین پر آنے والی مخلوقات کا ذکر ملتا ہے۔ یہ وہ وقت تھا جب زمین سے دوسرے سیاروں اور دوسری کائناتوں تک جانے والے راستے کھلے تھے۔ قرآن پاک کی سورہ جن کی آیت نمبر 8 میں دوسری کائناتوں میں جانے والے ان راستوں کا ذکر ملتا ہے۔ اس آیت کی تفسیر میں علماء کرام نے لکھا ہے کہ ایک وقت ایسا تھا جب جنات اور شیاطین دوسری کائناتوں تک چلے جایا کرتے تھے، لیکن پھر اللہ تعالیٰ نے دوسری کائناتوں تک جانے والے راستوں پر پہرے دار بٹھا دیے اور ان راستوں سے آنا جانا بند ہو گیا۔ اس کے بعد دوسری کائناتوں کے راستے تو بند ہو گئے، لیکن ایک سیارے سے دوسرے سیارے تک یا ایک کہکشاں سے دوسری کہکشاں تک جانے والے راستے، جن کو سائنسی زبان میں ورم ہول کہا جاتا تھا، ابھی تک کھلے تھے۔ ان راستوں کا استعمال کرتے ہوئے یاجوج ماجوج نامی مخلوق مختلف سیاروں پر حملہ آور ہوتی۔ یہی وہ مخلوق تھی جس نے اینوناکی کے سیارے نیبیرو کو تباہ کیا تھا۔ حضرت ادریس علیہ السلام سیٹرن کے چاند ٹائٹن پر یاجوج ماجوج کے خلاف بنے مختلف سیاروں کے الائنس میں انسانوں کی نمائندگی کرنے جاتے تھے۔ سیارے زمین کو یاجوج ماجوج کی تباہی سے بچانے کے لیے اینوناکی نے اپنی خدمات پیش کی اور بدلے میں زمین سے سونا لیا، جسے وہ بطور فیول استعمال کرتے تھے۔ مختلف سیاروں کے جوائنٹ الائنس میں یاجوج ماجوج کے خلاف ایک زبردست انٹر گیلیکٹک جنگ ہوئی۔ اس جنگ کے بعد اینوناکی زمین سے اپنا پورا سسٹم لپیٹ کر کسی اور کہکشاں میں منتقل ہو گئے۔ کہا جاتا ہے کہ اینوناکی جاتے جاتے اپنے ساتھ پوری سیمیرین سیولائزیشن کو بھی لے گئے۔ یاجوج ماجوج کا خطرہ ابھی پوری طرح ختم نہیں ہوا تھا۔ یہ مخلوق اب بھی ورم ہولز کا استعمال کر کے مختلف سیاروں کی کمزور مخلوقات کو تنگ کرتی تھی۔ تب اللہ کے نبی حضرت ذوالقرنین نے ایک سیارے سے دوسرے سیارے تک رسائی دینے والے ان تمام دروازوں کو بند کر دیا جو یاجوج ماجوج استعمال کرتے تھے۔ حضرت ذوالقرنین اور یاجوج ماجوج کا سارا واقعہ ہمیں سورہ کہف میں بھی ملتا ہے۔ حضرت ذوالقرنین نے تمام ورم ہولز بند کر دیے جن سے یاجوج ماجوج حملہ آور ہوتے تھے، لیکن یاجوج ماجوج ان ورم ہولز کو دوبارہ کھولنے